नाज़रीन, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही साथ बेल आइकन को ज़रूर दबाएं ताकि आपको हमारे नए आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सके। और वीडियो पसंद आने की सूरत में इसको लाइक, कमेंट और शेयर करना भी ना भूलें। फिर वही हुआ जिसकी पेशगोई लुकेस ने अपनी मौत से पहले की थी। अब इस्लामी लश्कर ईसाई सल्तनत की तरफ पेशकदमी कर रहे थे। फिर कुछ दिन बाद अमीनुल इलामत हज़रत अबू उबैदा बिन जर्राह की क़यादत में इस्लामी फ़ौज ने दमिश्क, उर्दन और हमेस पर कब्ज़ा कर लिया। ये तमाम ईसाई इलाके कैसर रूम की हदूद सल्तनत में शामिल थे। हज़रत अबू उबैदा ने जजिया लेकर तमाम ईसाइयों को मुकम्मल अमान बख्शी और बराबरी के हकूक़ अदा किए। न किसी औरत की आबरूरेज़ी की गई, न किसी बूढ़े और बच्चे को कत्ल किया गया और न ही उनके मकानों को आग लगाई गई। मुसलमानों के इस तर्ज़ अमल को देख कर ईसाई औरतें और मर्द आपस में गुफ्तगू किया करते थे। ये कैसे फाते हैं जिन्होंने हमारी इज़्ज़त व आबरू के पैराहन को चाक नहीं किया, हमें साजो सामान के साथ रुसवाई के साथ बाज़ार में नहीं फिराया और हमारे माल व मता की तरफ देखना तक गवारा नहीं किया। ज़िंदगी की ये रियायतें, ये अमन व सलामती, ये अदल व इंसाफ और ये मसावत तो हर कुल आज़म कैसर रूम ने भी नहीं बख्शा था हमें। दमिश्क, उर्दन और हमेस की फतवाहत ने रूमी ईसाइयों को बदहवास कर दिया था। फिर मुकामी बाशिंदों की एक बड़ी जमात कैसर रूम के दरबार में इस तरह दाखिल हुई कि उनके बाल बिखरे हुए थे और उनके गिरेबां चाक थे और वो सब के सब सर से पांव तक दर्द की तस्वीर बने हुए थे। कैसर रूम ने इन शिकस्ता हाल लोगों की तरफ बड़ी हैरत से देखा और फिर इंतहाई नरम लहजे में पूछा, ऐ यसू मसीह के मानने वालों, आखिर तुम पर क्या आफत आ पड़ी है? दमिश्क और उर्दन के ईसाइयों ने रोकर कहा, ऐ हरकुल आज़म, ऐ ईसाइयत के नगहबान, हम पर आफत नहीं पड़ी बल्कि क़यामत टूटी हुई है। हमारी फरियाद सुन और हमारे दुखों का दावा कर। फरियादों की जिगरे आज़ारी देखकर कैसर रूम के चेहरे का रंग बदल गया। उसने इंतहाई तंद और तेज़ लहजे में फरियादियों से पूछा कि वो कौन है जिसने तुम पर क़यामत तोड़ी है? मैं उसे इबरतनाक सज़ा दूंगा और तुम्हारे तमाम दुखों का अजाला करूंगा। वो अरब के मुसलमान हैं जिन्होंने हमारी ज़मीनों पर कब्ज़ा कर लिया है, हमारे घरों को आग लगा दी है। एक फरियादी ने ज़ारो कतार रोते हुए कहा, बूढ़े और बच्चे कत्ल किए जा रहे हैं। दूसरे फरियादी ने हिचकियों से रोते हुए दुनिया का सबसे बड़ा झूठ बोला, ऐ हमारे बादशाह, सलेब की बेटियां बेअमा हैं, वो मुसलमानों के हवस का निशाना बन रही है। फरियादी ने ईसाइयों की बर्बादी का नक्शा कुछ इस तरह खींचा कि कैसर रूम गज़बनाक होकर अपने तख्त पर खड़ा हो गया और कहर आलूद लहजे में बोला कि मैंने सलेब के बंदों की फरियाद सुन ली। तुमसे मेरा वादा है कि उस वक़्त तक चैन से नहीं बैठूंगा जब तक तुम्हें तुम्हारी ज़मीन वापस नहीं मिल जाए। आज से तुम हमारे अंताकिया में हमारे मेहमान हो। उस वक़्त तक अंताकिया कैसर रूम का दारुल हुकूमत था। फरियादी खुशी खुशी दरबार से चले गए। मुसलमानों के सिलसिले में उनकी मकाराना चाल कामयाब हो गई थी। कैसर रूम रात भर सुकून से नहीं सो सका। बार बार उसकी आँख खुल जाती और नज़रों के सामने वज़ीर सल्तनत लुकेस का चेहरा उभर आता था। तुम सच कहते थे लुकेस कि मुसलमानों की जलगार ईरान की हदूद तक नहीं ठहरेगी। कैसर रूम बड़ी हसरत ज़दा लहजे में अपने महरूम सियासी मशीर को गायबाना मुखातब करके कहता था, काश तुम जिंदा होते और मशवरा देते कि ऐसी नाजुक सूरत हाल में मुझे क्या हिकमत अमली इख्तियार करनी चाहिए। इस कशमकश में पूरी रात गुजर गई। फिर सुबह होते ही कैसर रूम ने खुफिया इजलास तलब कर लिया। उस इजलास में अमायदीन सल्तनत के साथ शहर के मुअज़्ज़िज़ और दानिशवर अफराद भी शरीक थे। जब सब लोग जमा हो गए तो कैसर रूम ने हाज़रीन को मुखातिब करते हुए कहा, ईसाई अपनी तादाद में अरबों से कहीं ज़्यादा हैं, उनके हथियार पुराने और जंगू वसाइल भी कहीं से कम हैं। दीगर साजो सामान भी तुम लोग मुसलमानों पर फौकियत रखते हो, मगर जब मैदान जंग में उनके मुकाबिल सफ़याराई होते हो तो शिकस्त खा जाते हो। आखिर इसकी वजह क्या है? इस लहजे से शदीद नागवारी का रंग झलक रहा था। उसके लहजे से हर कुल आज़म का सवाल सुनकर सब ने सर झुका लिया। हाज़रीन में अंताकिया का सबसे बड़ा पादरी शहराम भी शामिल था। उसकी गर्दन भी झुकी हुई थी और वो भी हर कुल आज़म से नज़रें चुरा रहा था। कैसर रूम ने पादरी शहराम की इस कैफियत का अंदाज़ा कर लिया कि और फिर बुलंद आवाज़ में उसे मुखातिब करते हुए बोला, ईसाइयों के अजीम मजहबी पेशवा, आप खामोश क्यों हैं? दमिश्क, उर्दन और हमेस के महाजों पर सलेब हमारी मदद को क्यों नहीं आई? इसने अपने नाम लेवाओं को बेयार मददगार क्यों छोड़ा? पादरी शहराम ने अपने शहनशाह की तरफ देखा और बुझे हुए लहजे में बोला, हर कुल आज़म, कभी कभी सच्चे और ईमानदार लोगों को भी शिकस्त हो जाती है। खुदावंद अपने कामों को खुद ही जानता है। मोहतरम पेशवा, आप इसके जवाब से न मेरा
دل مطمئن ہوا ہے اور نہ ہی دماغ۔ کہیں کوئی نہ کوئی خرابی ضرور موجود ہے جس پر مصلحت اور خاموشی کا پردہ ڈالا جا رہا ہے۔ قیصر روم کی بات سن کر حاضرین کی گردنوں کا خم کچھ اور نمایاں ہو گیا۔ کچھ دیر تک دربار کی فضا پر گہرا سناٹا طاری رہا۔ پھر ایک شخص اپنی نشست پر کھڑا ہوا۔ یہ انطاکیہ کا ایک معزز اور نیک نام عیسائی امن تھا۔ اس نے باوقار لہجے میں قیصر روم کو مخاطب کرتے ہوئے کہا، آپ نے سچ فرمایا کہ ہم میں کہیں نہ کہیں کوئی خرابی موجود ہے جس کی وجہ سے ذلت اور شکست ہمارا مقدر بنی ہے۔ آج میں اس خرابی کو اس مجلس خاص میں سننا پسند کروں گا۔ قیصر روم کے لہجے سے بدستور تلخی جھلک رہی تھی۔ ہرقل اعظم اس بات کا یقین دلائیں کہ مجھے سچ بولنے کی سزا نہیں دی جائے گی۔ ایمن کے چہرے سے ہلکا سا خوف جھلک رہا تھا۔ آج تمہاری زبان پر کوئی پابندی نہیں، قیصر روم نے پرجلال لہجے میں کہا۔ جو کچھ تم نے کہنا ہے بے خوف ہو کر کہہ ڈالو، تمہارے لیے امان ہے، سلامتی ہے۔ قیصر روم کی طرف سے اجازت ملتے ہی ایمان نے انتہائی پرسوز لہجے میں کہنا شروع کیا۔ ہرقل اعظم کو معلوم ہونا چاہیے کہ دمشق، اردن اور حمیس سے آنے والے عیسائیوں کی جماعت کا ہر فرد جھوٹا ہے۔ یہ کہہ کر ایمن چند لمحوں کے لیے خاموش ہو گیا اور حاضرین مجلس کی دلی کیفیت کا جائزہ لینے لگا۔ اسی خفیہ اجلاس میں موجود ہر فرد کے چہرے پر ایمن کے لیے نفرت کا رنگ جھلک رہا تھا، مگر قیصر روم کے چہرے پر غیر معمولی سنجیدگی طاری تھی۔ اس نے بڑے تحمل کے ساتھ اپنا دایاں ہاتھ بلند کرتے ہوئے کہا، ایمن تم اپنا بیان جاری رکھو۔ دمشق، اردن میں میرے بھی کچھ قریبی عزیز اور دوست رہتے ہیں۔ ان میں خوبصورت جوان عورتیں اور نوخیز شیزائیں بھی شامل ہیں۔ 2 ہفتے پہلے ہی میرا ایک دوست انطاکیہ آیا تھا۔ اس مقدس باپ اور بیٹے کی قسم کھا کر بتایا کہ ان علاقوں میں تمام عیسائیوں کی جان و مال، عزت و آبرو مکمل طور پر محفوظ ہے۔ ایک بار پھر حاضرین مجلس کے چہرے کے رنگ بگڑ گئے اور ایمن کی زبان سے مسلمانوں کی وحشت اور درندگی کے فرضی افسانے سننا چاہتے تھے، مگر ایمن نے اپنے ایک دوست کے حوالے سے مقدس باپ اور بیٹے کو درمیان میں لا کر مسلمانوں کی بے مثال رواداری اور کریمانہ عمل کا ذکر کیا کہ ان کے سینوں میں نفرت و غضب کی آگ کے شعلے بھڑکنے لگے۔ اس کے برعکس قیصر روم کے چہرے پر حیرت سکون کا رنگ نمایاں تھا۔ ایمن نے مختصر سے سکوت کے بعد دوبارہ سلسلہ کلام جوڑتے ہوئے کہا، ہرقل اعظم میں نہایت اذیت و کرب اور ندامت کے ساتھ اس حقیقت کا انکشاف کر رہا ہوں کہ ہم میں سے اکثر لوگ شراب پیتے ہیں، دن رات بدکاریوں میں مبتلا رہتے ہیں، وعدہ کر کے بڑی بے حیائی سے اسے توڑ دیتے ہیں، ضعیفوں کو ستاتے ہیں اور کمزوروں پر ظلم ڈھاتے ہیں۔ اس کے برعکس مسلمانوں کا یہ حال ہے کہ جب کسی سے عہد کر لیتے ہیں تو اسے نبھانے کے لیے اپنی جان تک دے دیتے ہیں۔ ان کا اخلاق ہم سے کہیں زیادہ بلند اور ان کا حسن سلوک ہم سے کہیں زیادہ بہتر ہے۔ وہ رات کو عبادت کرتے ہیں اور دن میں روزہ رکھتے ہیں، کسی پر ظلم نہیں ڈھاتے بلکہ اپنے بدترین دشمنوں کو بھی معاف کر دیتے ہیں۔ ان کے جہاں رنگ نسل اور قبیلہ خاندان کی کوئی تفریق نہیں، وہ سب آپس میں برابر ہیں، اس لیے مسلمانوں کے ہر کام میں جوش اور استقلال ہوتا ہے۔ اگر ہم نے دمشق، اردن اور حمیس کی شکست سے سبق حاصل کر کے اپنے کردار نہیں بدلے تو ایمن نے جان بوجھ کر اپنی بات ادھوری چھوڑی تھی، مگر قیصر روم کے ساتھ تمام حاضرین مجلس بھی سمجھ گئے تھے کہ وہ کیا کہنا چاہتا ہے۔ پھر وہی ہوا جس کی طرف ایمن نے اشارہ کیا تھا۔ رومی عیسائیوں نے اپنی عادتیں نہیں بدلیں جہاں تک کہ اللہ تعالیٰ نے ان کی حکومت بدل ڈالی۔ مسلمانوں کی مسلسل فتوحات کی خبریں سن کر قیصر روم گھبرا گیا اور پھر اس نے بڑی عجلت کے ساتھ شام چھوڑ کر قسطنطنیہ جانے کا فیصلہ کر لیا۔ جب انطاکیہ اور گردنواح کی عیسائیوں کو بادشاہ کے ارادے کی اطلاع ملی تو وہ قطار در قطار محل کے صدر دروازے پر جمع ہو کر یہ گریو جاری کرنے لگے کہ یہ منظر دیکھ کر قیصر روم کی مذہبی غیرت نے جوش مارا اور پھر اس نے مسلمانوں سے مقابلے کا اعلان کر دیا۔ فوراً ہی برق رفتار قاصد ان علاقوں کی طرف روانہ ہو گئے جو قیصر روم کے زیر نگرین تھے۔ ہرقل اعظم نے تمام عیسائی حاکموں کے نام ایک ہی فرمان جاری کیا تھا، عیسائیت کو مسلمانوں سے شدید خطرہ لاحق ہے، صلیب تمہیں پکار رہی ہے۔